इंशाल्लाह एक दो दिन में ना कुछ ऐसा मंसूबा मैं बना रहा हूँ और उसके मुताबिक फिर आपको इंशाल्लाह जल्दी आगाह करूंगा। अस्सलाम वालेकुम SRG फैमिली, कैसे हैं आप सब? अच्छा, मुझे काफ़ी लोगों ने रब्ता करने की कोशिश की और मुझे कहा कि मैडम राजा रियाज साहब ये सिक्योर लिनक्स चलाना चाह रहे हैं, तो कोर्स की डेट्स भी लंबी आ रही हैं, ये है वो है, तो आप प्लीज़ काइंडली थोड़ा हाथ हौला रखें। कहने का मतलब ये है कि आप और जावेद भाई जो हैं वो थोड़ा इन मामलात को देखें और हमें जो है वो सिक्योर लिनक्स को आप दोनों इसको चलने दें। तो मैंने कहा है कि अभी मैंने उनसे टाइम मांगा है, मैं जावेद भाई से और अपने जितने मेरे मुतासरीन भाई हैं और जो मेरे साथ चले हैं, जो खड़े हैं, उनसे हम बातचीत करते हैं और कोशिश होगी हमारी कि कोई बीच बचाव की या मुफाहमत की राह निकल आए। हम भी नहीं चाहते कि हमारी वजह से 6 लाख मुतासरीन जो हैं उनका दाना पानी बंद हो या उनके चूल्हे बुझे। तो देख लेते हैं हम अपनी जो हमारी जो अपनी कमेटी है और जो हमारे जावेद भाई हैं या मैं हूँ या जो और दिगर मुतासरीन है जो नैब कोर्ट में चक्कर लगाते हैं, वो इंशाल्लाह बैठते हैं, बात करते हैं, मुशावरत करने के बाद फिर आपको हतमी राय से आगाह कर दिया जाएगा। जब मैंने देखा कि कोर कमेटी में कुछ नहीं है, लोगों को ट्रक की बत्ती के लगाने के अलावा उसका कोई काम ही नहीं है, तो आपने कितनी बार मुझे बताया था कि लोग पूछ रहे हैं कि हम एक पेज पर हैं या नहीं है, तो मैं हर बार बता रहा था कि अगर आप लोगों को देना चाहते तो हम एज पर हैं, नहीं देना चाहें तो एक पेज पर नहीं है, मैं खिलाफ हूँगा। चौधरी साहब इसकी गवाही देंगे। बल्कि मैंने तो यहाँ तक भी बताया था कि हमारे ऊपर जुर्माना लगा दो, बस जितने पैसे देने वो दे दो कि मसला हल हो जाए। लेकिन आप ये नहीं बताना पसंद करते कि वो सिक्योर नेक्स्ट में जो पैसे आपने देने वाले थे वो किधर गए, किसको देने हैं, कब देने हैं, और हम पैसा लेना चाहते हैं। पैसा जो भी देगा देखते हैं, आपने वादे किए हैं, आप उस पर पूरा नहीं उतरे। मदनी साहब को भी देख लेंगे, अगर वो भी वादा करते हैं और उस पर पूरा नहीं उतरते हैं तो फिर उसका भी हम एहतराम नहीं करेंगे। अगर वो बात करेंगे एहतराम से करेंगे, वादे पे पूरा उतरेगा तो उसका भी एहतराम होगा। वहम का इलाज जो है ना वो तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं था। बाकी मुझे ये बताएं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो इस दुनिया में नामुमकिन हो। नामुमकिन सिर्फ वो काम होता है जो आप करना ना चाह रहे हो। अदरवाइज आपकी नीयत ठीक हो तो फिर रब ताला जो है वो रास्ते खुद ब खुद बना दिया करता है। और अगर नीयत ही ठीक ना हो और आप चाहें ही कुछ ना, वो क्या कहते हैं, वो पंजाबी में कहते हैं ना, दिल बेईमान ते हुजता हजार, तो फिर हुजते हजार है अगर ना करना चाहें। वेरी फ्रेंकली चलें यार, मैं कहता हूँ जी राजा रियाज ने जो है ना पता नहीं इन सब का जो है वो बाप दादा मारा होगा, बाकियों ने तो नहीं मारा हुआ ना भाई, सारे एक ही कश्ती के मुसाफिर है ना। और राजा रियाज को एक साइड पे करके ये सारे क्या नहीं मिल बैठ सकते, नहीं कोई हल निकाल सकते, नहीं कोई दरमियानी रास्ता निकल सकता? क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि ये कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा काम करें? जरा चार दिमाग जब मिल के बैठते हैं तो फिर हजार रास्ते निकल आते हैं कि भाई इन टर्म्स एंड कंडीशंस पे जो है ना वो ठीक है, हम ये दरमियानी रास्ता आपको दे रहे हैं। और अगर नहीं देते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि देयर इज समथिंग बिहाइंड। हाउ? ये जितने मुखालिफ ग्रुप है इनकी तरफ से अगर कोई फिजिबल वो चीज कि जो लीगली, टेक्निकली फिजिबल हो, प्रैक्टिकल हो, पॉसिबल हो, तो सफरमान न्याजी अगर इनकार कर दे तो फिर इसका मतलब ये है कि सफरमान न्याजी की नीयत गलत है। और अगर ये कुछ ना करें, ये कहें जी ना जी हमारे पास कोई रास्ता नहीं है जी, बस वही हिसाब है जी, मैंने तो गुलेल ही बनानी है ना, तो फिर भिजवा दे भाई उसको डाला। और हम क्या कह सकते हैं? तो जो मैंने गुजारिश की, दिस इज पाकिस्तान, एवरीथिंग इज पॉसिबल। अभी भी कुछ नहीं गया, अभी भी खुदा की कसम खा के कह रहा हूं अभी भी कुछ नहीं गया। शर्त यह है कि कुछ सिंसियर लोग, सिंसियर कौन से लोग, मैं बड़ी खुले लफ्जों में बात करूंगा, लीडर बनने का हर शख्स को शौक है और लीडर हाल बस वही है ना कि
وہ منیر نیازی کو کسی اسٹوڈنٹ نے، کسی صاحب نے جو ہے نا وہ کوئی غزل سنائی، تو انہوں نے غزل سننے کے بعد اس نے پوچھا بچے نے کہ قبلہ مجھے یہ بتائیں کہ جی یہ غزل کیسی ہے؟ تو انہوں نے کہا واہ زبردست جناب۔ تو اب ہوا یہ کہ اب جب ان کی طرف سے اس کو اپریسیشن ملی تو وہ جو اعلیٰ پائے کے جو شعراء کرام تھے تو ان کی محفل میں وہ پہنچ گیا، تو وہاں جب اس نے غزل سنائی تو اس کی اگلوں نے مٹی پلیت کر دی، انہوں نے کہا یہ کیا ہے، اس کا نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے۔ بڑا شرمندہ وہ واپس گیا ان کے پاس، انہوں نے کہا قبلہ آپ نے تو کہا تھا جی بڑی زبردست قسم کی غزل ہے، تو وہاں تو میری مٹی پلیت کر دی اگلوں نے۔ تو انہوں نے آگے سے بڑا ایک شاندار جواب دیا تھا کہ پتر ماں اگر تانوں چن کہہ کے بلاوے تو پھر دوڑ کے نا مقابلہ حسن ہی نہ چلے جایا کرو۔ تو اب بات یہ ہے کہ بھائی سارے لیڈر ہیں، سارے مقابلہ حسن میں شامل ہیں، لیڈر ہی اپنی جگہ، لیڈر وہ یعنی کہ جو لوگ آگے بڑھنے ہیں چاہتے ہیں نا وہ فرسٹ آف آل اپنی ذات کی نفی کریں۔ لیڈر وہ ہوگا، لیڈر وہ نہیں ہوگا کہ جی مینو دے دیو تو بس میں جناب انشاءاللہ جی یہ کمیٹی کا بھی ممبر تو میں فلانی چیز نو۔ جو بھی کمیٹی بنے، جو میں نے پہلے ایک گزارش کی ہوئی ہے بڑی ڈیٹیل میں نے بتایا ہوا ہے کہ بھئی بہت سارے ممکنہ راستے آج بھی موجود ہیں، اگر حل نکالنا چاہیں، ان لاکھوں خاندانوں کو برباد ہونے سے بچانا چاہیں تو اس حل کے لیے جو بھی کمیٹی بنے، چاہے وہ مجلس شورا ہو، چاہے آپ اس کا کوئی بھی نام دے دیں، تو اس میں صرف وہ لوگ شامل ہوں جو سب سے پہلے یہ حلف دیں کہ ہم سب سے آخر میں پیسے لیں گے، سب سے پہلے ان 5 لاکھ خاندانوں کو ہم لوگ اکاموڈیٹ کریں گے، اس سے پہلے ہمارے اوپر ایک آنا ٹکا بھی حرام ہوگا، اور ہم کوئی شخص ذاتی اغراض و مقاصد کے لیے کچھ بھی نہیں کرے گا، وہ کرے گا تو صرف ان لاکھوں لوگوں کے لیے کرے گا۔ آئی کین بیٹ، اگر یہ بیٹھ جائیں تو جو معاملات مجھے یہ تصویر کا جو دوسرا رخ ہے وہ سالوں پہ جو گھسیٹتے ہوئے جو نظر آ رہے ہیں، وہی معاملات میں کہتا ہوں دنوں میں نہیں ہوں گے، ہفتوں میں ہو جائیں گے، وہ ہفتوں میں نہیں ہوئے چند مہینوں میں ہو جائیں گے، 1 مہینہ لگ جائے گا، 2 مہینے لگ جائیں گے، 3 مہینے لگ جائیں گے، not more than this، سبجیکٹ ٹو کہ اگر سارے ایک پیج پہ ہوں، لیکن نقطہ ایک ہونا چاہیے، یہ لاکھوں خاندان نفسا نفسی کا عالم نہ ہو کہ بس میرے پیسے کڈو تو باقی خان خسمانو۔ اگر یہ سوچ رہی تو پھر پاسبل نہیں ہے، اور اگر یہ سوچ نہیں ہے تو ونس اگین آئی وڈ لائک ٹو ریپیٹ everything is possible in this world۔ میں انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر اندر ایک پنچایت بلا رہا ہوں انشاءاللہ، جس میں دوست احباب سب ہوں گے، مقصد جو ہم نوا ہم مخالف یا جو بھی ہے، مقصد جن کے جو بھی ہے نا، کوشش کریں گے کہ ایک دفعہ پھر زور لگا کے ہم دیکھیں، اور اگر اللہ پاک نے کرم کیا تو کامیابی اللہ پاک ضرور دے گا انشاءاللہ، مجھے اللہ کے گھر سے امید ہے۔ کوشش کریں گے کہ سب کو ایک پیج پر لے کے آئیں، ان کو اکٹھا کریں اور اس کا سلوشن نکلے اور پریشانیاں ختم ہوں انشاءاللہ۔ 1-2 دن میں نا کچھ ایسا منصوبہ میں بنا رہا ہوں اور اس کے مطابق پھر آپ کو انشاءاللہ جلدی آگاہ کروں گا۔